अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुस्लिम लीग नून, जेयूआई और पीपल्स पार्टी ने सेनेट इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों को हतमी शक्ल दे दी है, नामों का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है और टिकटें भी जारी कर दी गई हैं। पीडीएम ने भी मुश्तरका उम्मीदवार यानी इन जमातों ने जो तीनों जमातें हैं इन्होंने मुश्तरका उम्मीदवार भी नामज़द कर दिए हैं। कौन कौन मुश्तरका उम्मीदवार होंगे, कौन अलग अलग पार्टियों की तरफ से उम्मीदवार होंगे, इस पर मैं आप आज की वीडियो में बताऊंगा। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, वैसे जेयूआई के मैं कल के प्रोग्राम में बता चुका था, लेकिन वो सिर्फ बलूचिस्तान के थे। तो आज केपीके से भी नाम आ गए हैं जेयूआई के, जो जेयूआई के मरकज़ी तर्जुमान असलम गौरी साहब ने जारी किए हैं। और इसी तरह नून लीग के भी बाज़ाब्ता तौर पर जारी कर दिए गए हैं। मरियम औरंगज़ेब की जानिब से किस किस को टिकट दिया गया है वो भी आपको बताऊंगा। और पीपल्स पार्टी की तरफ से भी बाज़ाब्ता तौर पर जारी कर दिए गए हैं नाम। मुश्तरका उम्मीदवार जो पीडीएम के होंगे वो भी जारी कर दिए गए हैं। जेयूआई की तरफ से जो जारी किए गए हैं नाम, उनमें खैबर पख्तूनख्वा की जो जनरल नशिस्त हैं उनके लिए मौलाना अताउर रहमान और तारिक खट्टक को टिकट जारी कर दिया गया है जेयूआई की तरफ से। केपीके की टेक्नोक्रेट की सीट के लिए ज़ुबैर अली, ख़वातीन की सीट के लिए नईमा किश्वर को टिकट जारी किया गया है और अक़लियती नशस्त पर रंजीत सिंह को पार्टी ने टिकट जारी कर दिया है जेयूआई ने। बलूचिस्तान से जनरल नशस्तों के लिए मौलाना अब्दुल गफ़ूर हैदरी और खलील अहमद बुलेदी के नाम फ़ाइनल कर दिए गए हैं, जिनको टिकट जारी भी कर दिया गया है। हैदरी साहब से मेरी गुज़श्ता रोज़ बात भी हुई थी। उस वक़्त वो कागज़ात नामज़दगी रिसीव कर रहे थे जमा कराने के लिए, तो उन्होंने बलूचिस्तान के नाम बता दिए थे। लेकिन बाज़ाब्ता जो जारी भी किए गए हैं उनमें टेक्नोक्रेट के लिए फिर बताया गया है कि कामरान मुर्तज़ा जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर भी रहे हैं और पहले भी सेनेटर रहे हैं। ख़वातीन की नशस्त पर आसिया नासिर को टिकट जारी किया गया है और अक़लियती नशस्त पर हेमंत दास को टिकट जारी किया है जेयूआई ने। ये हैं जेयूआई के। और पीपल्स पार्टी के जो नाम हैं जो बिलावल हाउस से जारी हुए हैं, जिनको टिकट जारी किया गया है, उनमें जाम महताब डहर, ये सिंध से जाम महताब डहर, ताज हैदर, सलीम मांडवी वाला, शेरी रहमान और शहादत आमान, ये 5 नाम हैं सिंध से। और फिर टेक्नोक्रेट में जो नाम दिए गए हैं, फ़ाइनल किए गए हैं, उनमें फ़ारूक नाइक, शहादत आमान और करीम ख्वाजा, ये पहले भी सेनेटर रहे हैं करीम ख्वाजा, और शहादत आमान पहली दफ़ा ये आ रहे हैं। इसी तरह वोमेन ख़वातीन की नशस्तों पर जो हैं पलवशा ख़ान, ये पीपल्स पार्टी की मरकज़ी डिप्टी इत्तला सेक्रेटरी हैं, पंजाब से ताल्लुक़ है इनका। खैरुन्निसा मुग़ल और इसके साथ कवरिंग कैंडिडेट के तौर पर रुखसाना शाह का नाम फ़ाइनल किया गया है। केपीके से पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार का नाम अनाउंस किया गया है पीपल्स पार्टी की तरफ से, फ़रतुल्लाह बाबर का। ये पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार नहीं होंगे बल्कि फ़रतुल्लाह बाबर केपीके से पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। इसी तरह इस्लामाबाद से यूसुफ रज़ा गीलानी का पीपल्स पार्टी ने नाम अनाउंस किया है और उनके लिए भी ये कहा गया है कि ये भी पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे, ना सिर्फ पीपल्स पार्टी के। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी बाज़ाब्ता तौर पर नाम अनाउंस किए गए हैं और टिकट भी जारी किए गए हैं। मरियम औरंगज़ेब ने ये जारी किए हैं और उसमें कहा है कि मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड ने सेनेट के पार्टी टिकट के लिए नामों को हतमी शक्ल दे दी है। पार्लिमानी बोर्ड ने सूबा पंजाब से पार्टी के 5 रहनुमाओं के नामों की मंजूरी दी है। टेक्नोक्रेट की सीट पर आज़म नज़ीर तारड़ एडवोकेट,
یہ تارڑ فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، میاں صاحب کے وکیل بھی رہے ہیں اور اب پہلی دفعہ شاید سینٹ میں آ رہے ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ ایڈوکیٹ، ان کو پارٹی نے نون لیگ نے ٹکٹ جاری کیا ہے ٹیکنوکریٹ کے لیے۔ جنرل نشستیں جو ہیں ان کے لیے نون لیگ نے پرویز رشید اور مشاہد اللہ خان کے ساتھ پروفیسر ساجد میر جو جمعیت اہل حدیث کے سربراہ ہیں، یہ 3 نام فائنل کیے گئے ہیں، پرویز رشید، مشاہد اللہ خان اور پروفیسر ساجد میر۔ خواتین کی نشست پر بیرسٹر سعدیہ عباسی جو شاہد خاقان عباسی کی ہمشیرہ ہیں اور پہلے بھی سینیٹر رہی ہیں، ان کو ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے سے جو ہے فیصلہ کیا گیا ہے، پارلیمانی بورڈ نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ مقامی تنظیم صوبے سے سینٹ میں پارٹی ٹکٹ دینے کا فیصلہ کرے گی۔ مقامی تنظیم مطلب مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ خود فیصلہ کریں کہ کس کو خیبر پختونخوا میں ٹکٹ دینا ہے۔ پارلیمانی بورڈ نے ان کے حوالے کر دیا ہے، تو یہ خیبر پختونخوا کا نام ان کے حوالے کیا گیا ہے۔ باقی 5 ناموں کی منظوری دے دی گئی ہے۔ تو 2 نام پیپلز پارٹی نے اناؤنس کیے ہیں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کہ یہ پی ڈی ایم کے مشترکہ امیدوار ہوں گے، فرت اللہ بابر کے پی کے سے اور یوسف رضا گیلانی اسلام آباد سے۔ باقی نون لیگ اور جے یو آئی نے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کوئی اناؤنس باضابطہ اس طرح نہیں کیا جس طرح پیپلز پارٹی نے کیے ہیں۔ 2 نام پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے اناؤنس کیے گئے ہیں، اور یوسف رضا گیلانی کا میں 29 جنوری کو آپ کو بتا چکا ہوں، 29 جنوری کو پروگرام کیا تھا، اس کے بعد بھی ایک پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ یوسف رضا گیلانی کو پیپلز پارٹی چیئرمین سینٹ بنانے کا سوچ رہی ہے، اور اس کے لیے آصف علی زرداری پلاننگ میں تھے، اس لیے ان کو اسلام آباد سے منتخب کرایا جا رہا ہے۔ پہلے تو پنجاب اور سندھ سے ڈسکس کیا جا رہا تھا، لیکن معاملات طے نہیں ہو سکے، تو اب ان کو اسلام آباد سے ٹکٹ جاری کیا گیا ہے، اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ان کو جو ہے چیئرمین سینیٹر بنا کر چیئرمین سینٹ کے لیے امیدوار نامزد کیا جائے گا۔ لیکن چیئرمین سینٹ کے لیے امیدوار جو بھی ہوگا وہ بھی مشترکہ ہونا چاہیے۔ یہ پی ڈی ایم کے جماعتوں اور پی ڈی ایم کے جو قائدین ہیں ان کے درمیان ڈسکشن چل رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے گزشتہ روز میاں نواز شریف سے جو رابطہ کیا تھا اور آصف علی زرداری کے ساتھ، تو اس میں بھی اطلاع یہ ہے ہماری کہ مولانا نے ان کے ساتھ چیئرمین سینٹ کے لیے مشترکہ امیدوار سے متعلق بھی ڈسکس کیا ہے۔ نہ صرف پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے مشترکہ انتخابات لڑنے کے لیے ڈسکس کیا، بلکہ وہ تو طے ہو چکا تھا، سربراہی اجلاس جو پچھلا ہوا تھا اس میں یہ طے ہوا تھا کہ مشترکہ طور پر سینٹ کے انتخابات لڑے جائیں گے، لیکن چیئرمین سینٹ مشترکہ ہونا چاہیے، اس پر یہ فیصلہ نہیں ہوا تھا۔ اب اس پر ڈسکشن چل رہی ہے۔ پیپلز پارٹی یوسف رضا گیلانی کو بنانا چاہ رہی ہے، اور نون لیگ پرویز رشید کو چیئرمین سینٹ بنانا چاہ رہی ہے۔ اس کا بھی میں ذکر کر چکا ہوں کہ مریم نواز جو ہے پروگرام کر چکا ہوں کہ مریم نواز پرویز رشید کو چیئرمین سینٹ بنانے کی لابنگ کر رہی ہیں، اور آصف علی زرداری یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ بنانے کی لابنگ کر رہے ہیں۔ لیکن اب مولانا ان کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں کہ جو بھی ہو مشترکہ امیدوار ہونا چاہیے چیئرمین سینٹ کا بھی، تاکہ پی ٹی آئی حکومت کا ڈٹ کر اور مشترکہ طور پر مل کر مقابلہ کر سکیں، اور جس کے چانسز پھر کامیابی کے بھی ہو سکتے ہیں۔ اور مشترکہ الیکشن لڑنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ مشترکہ الیکشن لڑیں گے تو پوائنٹس کی بنیاد پر 1-2 سینیٹر ہمارے زیادہ آ سکتے ہیں، اکثریت میں پی ڈی ایم کی جماعتیں سینٹ میں پھر سے آ سکتی ہیں۔ تو اس لیے یہ آج نام اناؤنس کر دیے گئے ہیں تمام جماعتوں کی جانب سے، جو 3 بڑی جماعتیں ہیں پی ڈی ایم میں شامل۔ باقی جو چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہیں ان کا ایک سینیٹر کہیں سے آئے گا کہیں سے نہیں آئے گا، لیکن یہ 3 میٹر کر رہی ہیں پی ڈی ایم میں، جنہوں نے آج باضابطہ طور پر اپنے امیدواروں کے ناموں کا اعلان بھی کر دیا ہے اور ٹکٹیں بھی جاری کر دی ہیں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔